अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर ग़ज़ाला ताहिर, लाइफ कोच काउंसलर। हमारा आज का टॉपिक है हाउ टू कम्युनिकेट विद फैमिली मेम्बर्स। कम्युनिकेशन के हवाले से पहले भी वीडियोस अपलोड की जा चुकी हैं जो कि आप लोगों ने देखी हैं और काफ़ी लोगों ने उसको बहुत पसंद भी किया है। और कम्युनिकेशन हमने देखा कि स्किल्स क्या हैं, कम्युनिकेशन किस तरह से हमारी हेल्प करती है एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए। कम्युनिकेशन को अगर हम देखें तो कम्युनिकेशन एक की है सक्सेस की, कामयाबी की, किसी भी हवाले से हेल्दी रिलेशनशिप की। इसको हमने बहुत तफसील से डिस्कस किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा, आप वहाँ से वो वीडियोस देख सकते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम सिर्फ इस चीज़ को डिस्कस करेंगे कि हम अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ किस तरह से गुफ्त शनीद करें, किस तरह से हम गुफ्तगू करें, क्या हमारा अंदाज़ गुफ्तगू हो, क्या अंदाज़ तखातुब हो कि हम अपनी फैमिली के साथ एक अच्छी कम्युनिकेशन कर सकें। क्योंकि हम अमूमन देखते हैं कि हम बाहर के लोगों में बिज़नेस डील्स हों, फ्रेंड्स सर्कल हो या हमारे मिलने जुलने वाले लोग हों, जहाँ कहीं भी घर के अलावा जो लोग होते हैं वहाँ हमारी कम्युनिकेशन फिर भी काफ़ी बेहतर होती है, उनके साथ रिलेशन अमूमन बेहतर होते हैं। लेकिन हमारा अपने जो हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं उनके साथ हमारा जो रिलेशन है उसमें कम्युनिकेशन गैप बहुत ज़्यादा होता है, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इस बात को हमें बहुत ध्यान और दयानतदारी के साथ समझना है कि हम जहाँ भी कामयाबी की बात करते हैं तो अगर वो पैसों के हवाले से, स्टेटस के हवाले से हम बहुत कामयाब भी हो जाते हैं, लेकिन असल कामयाबी जो है वो ये है कि हमारे फैमिली के साथ हमारे रिलेशन बेहतरीन हों। अगर हम यानी जिन लोगों का बाकायदा तौर पर इन पर एक्सपेरिमेंट किया गया, मुख्तलिफ़ यूके वगैरह में काफ़ी सारे लोगों को लिया गया जो कि ज़िंदगी के बिल्कुल आखिरी मराहिल में थे, जो कि बिल्कुल बिस्तर मर्ग पर थे। उनसे जब उनका इंटरव्यू किए गए, उनसे पूछा गया तो उन सब लोगों ने, जो कि बहुत ज़्यादा पैसे के हवाले से, स्टेटस के हवाले से बहुत कामयाब समझे जाते थे, दुनिया के अमीर तरीन लोगों में जिनका शुमार होता था, उन्होंने भी ये बात कही। अगर उनका फैमिली रिलेशन बेहतर नहीं था तो उन्होंने कहा कि अब ज़िंदगी के इस मौके पर हमें महसूस हो रहा है कि हमने कुछ भी नहीं हासिल किया, हम सब कुछ जो है हमसे गलत हो गया और हम जिन चीज़ों के लिए अपनी ज़िंदगी को हम मतलब जिन भाग दौड़ में लगे रहे और हमने अपनी फैमिली को नज़रअंदाज किया। तो इस बात को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि फ़ैमिली इंसान की सबसे बुनियादी ज़रूरत है। वही लोग हमेशा कामयाब होते हैं जो कि अपनी फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। उसके लिए ज़रूरत इस बात की होती है कि हम कुछ बेसिक रूल्स को समझ लें कि किस तरह हमारी अपनी फैमिली के साथ कम्युनिकेशन जो है वो बेहतर हो सकती है। क्योंकि फैमिली के साथ जब तक हमारी कम्युनिकेशन नहीं होगी तब तक कि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में नहीं गुजार सकेंगे। हमें हमारे एक तो पहले हम कम्युनिकेशन के बहुत सारे जो रूल्स हैं वो डिस्कस कर चुके हैं कि उसमें लिसनिंग जो है वो बहुत पावरफुल टूल है, ऑनेस्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कॉन्फिडेंस के साथ बात करना। लेकिन कॉन्फिडेंस अमूमन हमें बाहर के लोगों में तो कॉन्फिडेंस की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन फैमिली के लिए अगर हम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं भी हैं, अगर हमारे अंदर एम्पैथी है, सिंपैथी है, अगर हम दूसरों की फीलिंग्स को समझते हैं, अपनी फैमिली की प्रॉब्लम्स को समझते हैं, तो हम एक जो है वो अच्छी तरह से कम्युनिकेट करना सीख सकते हैं। अच्छा कम्युनिकेटर वही होता है जो कि अच्छा लिसनर होता है। तो यहाँ पर अगर हम इसको थोड़ा सा तफसील के साथ डिस्कस करें तो हम ये देखते हैं कि 3 हम अगर उसूलों को अपनी ज़िंदगी में अपना लें, सिर्फ 3 चीज़ों पर हम बात करेंगे जिसके तहत हमारा फैमिली रिलेशनशिप बेहतर हो सकता है। पहली चीज़ है सब्र व तहम्मुल का होना। दूसरी चीज़ है कि हमारे अंदर बात को समझने की सलाहियत मौजूद हो, हम गुड लिसनर हों, अंडरस्टैंड करना जानते हों अपनी जो भी फैमिली की प्रॉब्लम्स हैं उनको। उसके बाद थर्ड नंबर पर है कि हमारा फ़ोकस उन चीज़ों के ऊपर हो, जो भी प्रॉब्लम घर में किसी भी एक फ़र्द के हिस्से में आई हैं, उसको तमाम लोग फ़ील कर सकें, उसको तमाम लोग महसूस कर सकें और उसको सबकी प्रॉब्लम यानी समझ करके उसका हल निकालें। ये ना हो कि तुम्हारी प्रॉब्लम है तुम हल करो, मेरी प्रॉब्लम है मैं हल करूँ, मुझे नहीं पता, मैं इस बारे में कुछ बात नहीं कर सकती, इस तरह की बात ना हो। यानी कि कोई भी एक मसला अगर किसी भी घर के फ़र्द का है तो सारे लोग उसको अपना भी एक टीम की तरह से उस मसले को डील करें, एक टीम वर्क हो, तमाम घर के लोग मुत्तहिद हों, मिलजुल करके काम करें। तो पहले नंबर पर जो चीज़ हमने देखी वो है सब्र व तहम्मुल। पेशेंस क्या चीज़ है कि जिस शख्स के अंदर जो पेशेंस होता है, यानी देखिए इस बात को पहले हम समझ लें थोड़ा सा
کہ جو شخص ایک مضبوط کردار کا مالک ہوتا ہے وہی مضبوط معاشروں کو بھی تشکیل کرتا ہے. افراد سے ہی معاشرہ بنتا ہے. ایک ایک فرد اگر اپنی جگہ پر باہمت ہے، مضبوط ہے، تو وہ بلند کردار رکھتا ہے، اس کے اندر ہمت، حوصلہ ہے، صبر کا مادہ ہے، پیشنس اس کے اندر موجود ہے، تو پھر وہی شخص جو ہے وہ آگے چل کر کے ایک اچھے معاشرے کو جنم دیتا ہے. تو صبر و تحمل جو ہے وہ ہمارے پاس بہت زیادہ ضروری ہے. جب ہم اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلتے ہیں تو شروع میں ہمیں تھوڑی سی پرابلم ہوتی ہے، لیکن جب ہم رشتوں کو نبھانا سیکھ لیتے ہیں تو پھر یہ مشکلات ہمارے لیے ختم ہو جاتی ہیں، اور ہم اپنی جو مشکلات ہیں ان کے اوپر ہمارا فہم حاوی آ جاتا ہے. فہم کے مقام پر اگر ہم زندگی گزارتے ہیں تو پھر ہمارے اندر صبر و تحمل خود بخود پیدا ہو جاتا ہے. اس بات کو سمجھیں کہ صبر جو ہے وہ کبھی بھی کمزوری نہیں ہوتی، صبر طاقت ہوتی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دوسرے کی بات میں کیوں سنوں، میں ہی کیوں ہمیشہ برداشت کروں، تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی ویک پوائنٹ ہے، کسی کو میرا ویک پوائنٹ مل گیا ہے، وہ اس کی وجہ سے مجھے پریشان کر رہا ہے. لیکن صبر کر لینا ویک پوائنٹ نہیں ہے، کمزوری نہیں ہے، یہ ہماری طاقت ہے، یہ ہماری روح کی اویئرنس ہے، اس کی صلاحیت ہماری روح کے پاس موجود ہے. صبر قدرت کی طرف سے ہمیں دے کر بھیجا گیا ہے. اس کو نہ کرنے کی وجہ سے، صبر نہ کرنے کی وجہ سے ہماری روح کمزور ہوتی ہے، اور روح جتنی طاقتور ہوتی ہے رشتے نبھانا اتنا ہی آسان ہوتا ہے. جتنی روح کمزور ہوتی ہے رشتوں کو نبھانا اتنا زیادہ مشکل ہوتا ہے. تو جلد بازی میں فیصلہ نہیں کرنا ہے، ہمیں بہت صبر تحمل کے ساتھ ہمیں مظاہرہ کرنا ہے، اپنے اندر فہم پیدا کرنا ہے. ہر شخص اپنی سطح پر رہ کر اپنے اوپر ورک کرے گا، ہمیں دوسروں کو نہیں دیکھنا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. صبر کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس طرح سے کسی کو بھی ایکسیپٹ کر لینا کہ دل سے اس کی بات کو تسلیم کر لینا، اس کو رد نہ کرنا. ہمارے اندر کیا چیز ہوتی ہے کہ ہم فوری طور پہ گھر کے جو بھی افراد ہیں ان سے بات چیت کرتے ہوئے ہم لوگوں کے جو نظریات اور خیالات ہوتے ہیں ان کو رد کرتے ہیں کہ یہ نہیں، یہ بہتر ہے. اگر میں والدین میں سے ہوں، اگر میں اساتذہ میں سے ہوں، اساتذہ کی تو ابھی ہم خیر نہیں بات کر رہے ہیں، ہم صرف گھر کے لوگوں کی بات کر رہے ہیں. یعنی گھر کا جو بھی بڑا ہوتا ہے وہ عموماً یہ سمجھتا ہے کہ میں چھوٹوں کو اپنی مرضی سے چلانے کی کوشش کروں. پہلے ہمیں کیا کرنا ہے کہ اس کی غلطیوں کو، اس کی اچھائیوں برائیوں سمیت اس کو ایز اٹ از تسلیم کرنا ہے. اس سے اس طرح سے بات کرنی ہے کہ وہ ہر طرح کی بات کر سکے. اس کو یہ ہم ایک آزادی دیں رائے کی کہ وہ ہر طرح کی بات ہم سے کرتے ہوئے گھبرائے نہ، چاہے وہ بچہ ہی کیوں نہ ہو. تو اگر یہ والی چیز موجود ہے ہمارے اندر، اگر ایکسیپٹنس موجود ہے کہ بچوں کو ہم جوں کا توں قبول کرتے ہیں، تو وہ اپنی ہر بات دیانتداری کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. ادروائز وہ اپنی باتیں چھپانا شروع کرتے ہیں، چھپ چھپ کر کام کرنا شروع کرتے ہیں، جھوٹ بولنا شروع کرتے ہیں. تو اس چیز کا بڑا دھیان رکھیں کہ اپنے اندر اتنا صبر و تحمل رکھیں کہ بچہ اگر کوئی غلط بیانی بھی کرتا ہے، یعنی غلط بات کرتا ہے، جس سے کوئی غلطی بھی ہو گئی ہے، وہ آ کے اگر تسلیم کرتا ہے تو اس کو بہت دھیان توجہ سے سنیں اور پیشنس کے ساتھ سنیں. اس کو فوری طور پر ریجیکٹ نہ کریں، اس کو ڈانٹیں نہ. وہاں پر اس کی بات کو تحمل سے سننے کے بعد ہی ہم اس کو بہتر انداز میں کوئی چیز سمجھانے کے قابل ہوں گے. اگر ہم ریجیکٹ کر دیں گے تو وہ آئندہ ہم سے کوئی بات ڈسکس نہیں کرے گا. ایکسیپٹنس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ برائیوں کو تسلیم کر لینا ہے، بلکہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اندر سے خود نہ ہلیں اور فوری طور پر ہم ریئیکٹ نہ کریں. اس کی بات کو سننے کے بعد اپنی انٹرنل اسٹیٹ کو کنٹرول رکھنا جانتے ہیں تو ہمارے اندر ایکسیپٹنس موجود ہے. اور اس چیز کو ہم جب سمجھ لیں گے تو پھر ہم کسی بھی حوالے سے ہماری جو گھر میں کمیونیکیشن ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوگی. ہم تحمل کے ساتھ بات سننے کے عادی ہوں گے تو ہر شخص اپنی پرابلمس ہم سے ڈسکس کر سکے گا. اور یہی ایک بنیادی فیملی کو اسٹرانگ بنانے والی چیز ہے کہ فیملی کے تمام افراد ہر طرح کی بات ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کر سکیں. اگر گھر کے افراد آپس میں ڈسکشن نہیں کرتے تو پھر وہ باہر کے لوگوں سے کرتے ہیں، اور جو کہ عموماً ان کو غلط مشورے دیتے ہیں، اور فیملی جو ہے وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتی ہے کسی بھی غلط مشورے کی وجہ سے. سیکنڈ نمبر پر ہم نے دیکھا کہ ایک بات کو سمجھنے کی ایک اہلیت ہمارے اندر ہونی چاہیے، ایک انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے. تو جب بھی ہم تحمل سے کسی کی بات سنتے ہیں تو اس لیول پر جا کر سنتے ہیں کہ ہم بچوں کی نفسیات کو بھی سمجھتے ہیں. کہ ہم انڈرسٹینڈنگ کیسے پیدا ہوگی کہ جب ہم تھوڑی سی اپنے اندر اویئرنیس پیدا کریں گے، اپنے فہم میں اضافہ کریں گے. بچوں کی نفسیات کچھ اور ہے، مردوں کی کچھ اور ہے، عورتوں کی کچھ اور ہے. اگر ہم تھوڑا سا اس پہلو پر غور کرتے ہوئے لوگوں کے ساتھ بات کریں گے تو ہم اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. بچہ جو ہے وہ والدین کے لیول پر نہیں پہنچا ہوتا ہے، اس کو نہیں معلوم ہوتا کہ والدین کی ذمہ داری کیا ہے، والدین کیسا فیل کرتے ہیں. لیکن والدین کبھی خود بھی بچہ رہ چکے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اس عمر کے بچوں کی فیلنگز کیا ہوتی ہے. ہم اس فیلنگز کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ نہیں کرتے، ہم بچے کو قصوروار ٹھہرانا شروع کر دیتے ہیں اور پورے کے پورے بچے کو ہم غلط ثابت کرتے ہیں. بچے نے کوئی غلطی ضرور کی ہے، اگر غلطی کی ہے تو اس کی وہ غلطی
को हम आइडेंटिफाई करें, लेकिन हम उसके ऊपर पूरा इल्ज़ाम न लगाएं कि तुम गलत हो, तुम हमेशा ऐसा करते हो, तुमने ये गिरा दिया, तुमने ये तोड़ दिया, तुमसे ये हो गया, तुमसे ये टूट गया। मुनासिब अल्फाज में उसके साथ गुफ्तगू करें। इसीलिए हम मना करते हैं बच्चों को कि घर में अगर वो दौड़ भाग करते हैं, शोर शराबा, यानी कि कोई चीज़ गिर जाती है, घर में करीब करीब चीज़ें रखी हुई होती हैं, कोई हाथ लग जाता है बच्चों का, या बॉल घर में खेल रहे हैं बच्चे, कोई चीज़ गिर जाती है तो हम कहते हैं देखा तुमने तोड़ दिया, इसीलिए मना किया था, ये टूट गया, इतना कीमती था। वहाँ पर हम उसकी जगह ये भी अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं कि नेक्स्ट टाइम एहतियात करना। अब जो हो गया वो तो हो गया ना, आओ इसे मिलकर समेट लेते हैं, साफ़ कर लेते हैं, नेक्स्ट टाइम ख्याल रखना। इसीलिए मना करते हैं कि कहीं तुम्हें चोट ना लग जाए। हमेशा हम चीज़ों को अहमियत देते हैं इंसानों के मुकाबले में, जिससे कम्युनिकेशन जो है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है। बच्चे को अंदर ये ख़्याल जाता है कि मुझसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है वो कोई चीज़ थी। तो हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट हमारा बच्चा है। कोई भी चीज़ दुनिया की कितनी ही कीमती क्यों ना हो, वो बच्चे से ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। और बच्चे जो है वो अपनी नफ्सियात के साथ जो है वो इम्पोर्टेंट है कि उसकी नफ्सियात को हम, उसकी जो ज़हन है उसको हम उलझने ना दें, उसको हम नफ्सियाती तौर पर भी नरिश करें, उसको हम तक़वियत फ़राहम करें। तो ये वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। कोई भी चीज़ हम छोटी छोटी बातों पर अगर हम गुस्सा करते हैं तो हम जो हैं वो अच्छा नहीं करते। ये कि बच्चे को हम गुस्सा जो है वो कभी भी हमारा बच्चों पर कारगर नहीं होता, और वो बच्चे को फिर उसकी सेल्फ़ इस्टीम को लो कर देता है। उसके साथ मुख्तलिफ़ मसाइल तमाम उम्र के लिए पैदा हो जाते हैं। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान के साथ समझना है। जब भी हमारी रूह पुरसुकून होती है तो हमारे अंदर से गुस्सा और नफ़रत और हसद, ये चीज़ें खुद ब खुद कम होने लगती हैं। गुस्सा हम जितना ज़्यादा करते हैं उतना गुस्सा बढ़ता चला जाता है। अगर हम गुस्से को कम से कम करेंगे तो वो गुस्सा जो है वो कम भी हो सकता है। बच्चे ज़ाहिर सी बात है कि शरारतें भी करते हैं, जो चीज़ें बचपन में उनको अच्छी लगती हैं वो बड़े होकर हमें नहीं अच्छी लगती। लेकिन ये है कि हम अगर ये ख़्याल रखें कि जो कुछ भी हम बच्चे को बनाना चाहते हैं, जैसा उसको हम देखना चाहते हैं मुस्तक़बिल में, उसके लिए वैसे ही अल्फाज इस्तेमाल करना शुरू कर दें। उससे बददिल ना हो, उसे अपने आप से दूर ना करें। जितना हम डांटेंगे, ज़बरदस्ती करेंगे बच्चों पर, उतना बच्चा हमसे दूर होता जाएगा। अगर बच्चे की इस्लाह करनी है तो पहले अपनी ही इस्लाह करनी होगी, ख़ुद को इस काबिल बनाना होगा, इस लेवल पर लेकर आना होगा। जैसे जैसे बच्चा हमें देखता जाएगा वैसे वैसे वो हमसे चीज़ें सीखता जाएगा। तो बच्चे की बहुत ज़्यादा हमें केयर करनी है, बहुत ज़्यादा हमें ध्यान रखना है। और थर्ड नंबर पर हमने देखा था कि हमें जो है वो कोई भी घर का मसला हो उसके ऊपर फ़ोकस इस तरह से करना है कि वो प्रॉब्लम जो है वो अ, सबकी प्रॉब्लम है, अकेले किसी एक शख्स की प्रॉब्लम नहीं है। हमेशा हल की तरफ अपनी नज़र रखें, सॉल्यूशन की तरफ देखें। जब भी हम सॉल्यूशन की तरफ अपनी नज़र रखते हैं, हल की तरफ देखते हैं, तो मसाइल जो हैं वो हम उनको निपटना उनसे आसान हो जाता है। फैमिली का हर फ़र्द जो है वो हमारी ज़िम्मेदारी है। जो भी घर का बड़ा है उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि तमाम लोग उसके साथ जो है उस ज़िम्मेदारी को, वो सबकी ज़िम्मेदारी को उठा सकें। ठीक है ना? किसी भी जो भी बात होती है, हम बच्चे को शर्मिंदा नहीं करेंगे, हम किसी भी इंसान के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करेंगे कि जिससे वो डिग्रेड हों, जिससे वो हर्ट हों। जब भी हम ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं तो हमारा कनेक्शन लूज़ हो जाता है। जब तक कि हमारा कनेक्शन नहीं होता, कोई भी शख्स हम किसी की भी इस्लाह नहीं कर सकते। अगर हम ये चाहते हैं कि हम इस्लाह करें तो फिर उसके लिए ज़रूरत इस चीज़ की होती है कि हमें यही देखना होता है कि हम जो हैं वो अच्छी हमारी कम्युनिकेशन हो, हमारा कनेक्शन बहाल हो, जिस कनेक्शन की वजह से ही हम एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकेंगे। उस कनेक्शन की वजह से ही हम जो हैं वो अपने आप को बच्चे की इस्लाह के लिए आमादा कर सकेंगे। ठीक है ना? और अगर हम कुरान के हवाले से भी देखें तो कुरान की आयत है, कौलन सदीदा, ए ईमान वालों सीधी और सच्ची बात करो, खरी बात करो। तो सीधी और सच्ची बात, सीधा और खरा रास्ता कौन सा है कि हम खुद अंदर से इम्प्रूव हो चुके हैं। सीधी बात ज़रूर करनी है, सीधी के साथ, लेकिन वो कैसी है सीधी बात कि जितनी बात है उसका उतना ही जवाब दिया जाए। हम अमूमन दाएँ बाएँ की बातें शुरू कर देते हैं। एक बात अगर हमें कोई पता चलती है तो हम पिछली बातों को दोहराना शुरू कर देते हैं। ये सीधी और खरी बात नहीं है। सीधी, खरी और सच्ची बात क्या है कि टू द पॉइंट बात करें। हम अगर टू द पॉइंट से आगे निकल जाते हैं, उसकी वजह से हमारे मसाइल जन्म लेते हैं। जब हम गैर ज़रूरी बातों को शामिल करना शुरू कर देते हैं अपनी गुफ्तगू में, जितना ज़रूरत है उतना बोलें, सीधा बोलें, सच्चा बोलें, खरा बोलें, तो हमारी कम्युनिकेशन जो है वो बेहतरीन होगी। थोड़ा-सा समझने की ज़रूरत है। कुरान को अगर हम थोड़ा-सा बामायने पढ़ लेते हैं तो उसमें हमें ज़िंदगी गुजारने के तमाम उसूल हमें मिल जाते हैं। लेकिन हम जो हैं वो चूँकि हम कुरान को हमने सिर्फ़
اس لیے سمجھا ہے کہ ہمیں صرف اس کو جو ہے پڑھنا ہے کسی بھی ایسے حوالے سے جب کہ ہمیں ثواب کی نیت سے پڑھنا ہے. کسی کا انتقال ہو گیا تو وہاں پر ہمیں قرآن پڑھنا ہے. کوئی نیا گھر لیا ہے وہاں پر ہمیں قرآن خوانی کرنی ہے. ہم نے یہاں تک کہ ہی قرآن کو محدود کر دیا، جبکہ قرآن ہمیں دیا گیا تھا ایک لائحہ عمل کے طور پر، ایک زندگی گزارنے کے پیٹرن کے طور پر، کہ ہمیں اس کے اندر وہ اصول اور قوانین موجود ہیں جو اچھی زندگی گزارنے میں ہمارے لیے رہنما ثابت ہو سکتے ہیں. تو ان اصولوں سے مدد لینا، رہنمائی لینا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا، یہی ہمارے لیے ایک بہترین تجربہ ہے. اس طرح سے ہم بچوں کی بھی اچھی تربیت کر سکتے ہیں. بچوں کی تربیت کے حوالے سے تمام چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں. اور ہم اپنی کمیونیکیشن کو جتنا اسٹرانگ کریں گے اپنی فیملی میں، جتنی اچھی طرح سے ان کی بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کے قابل ہوں گے، اتنا ہی ہمارا ریلیشن ان کے ساتھ مضبوط اور پائیدار ہوگا. جب تک کہ ہم لوگوں کی بات کو دل سے نہیں سنتے، سمپتھی ہمارے اندر نہیں ہوتی، ایمپتھی ہمارے اندر نہیں ہوتی، ہمدردی نہیں ہوتی، اور دوسرے کی بات کو اس طرح سے سمجھ لینا جیسا وہ کہنا چاہ رہا ہے، یہ چیز ہمارے اندر نہیں ہوتی، تو لوگ ہم سے کمیونیکیٹ نہیں کرتے. ہم ان کو اس طرح سے سمجھ ہی نہیں ہوتے جیسا وہ کہنا چاہ رہے ہیں. تو ان کی بات کو اس طرح سے سمجھیں. جب تک کہ وہ اپنی بات کمپلیٹ نہیں کر لیتے، آگے سے ہمیں خاموشی سے ان کی بات سننا ہے، فوراً جواب نہیں دینا، اور خالی ذہن کے ساتھ سننا ہے. اس لیے نہیں سننا کہ وہ خاموش ہوں تو پھر ہم کچھ بولیں. اس طرح سے جب ہم کمیونیکیشن کو کے اصولوں کو، بنیادی اصولوں کو اپنا لیتے ہیں اور گھر پر اپنے اس کو استعمال کرنا شروع کرتے ہیں، تو پھر ہماری زندگی بہت بہترین ہوتی ہے. اب بزنس کے حوالے سے عموماً ہم اچھی کمیونیکیشن کر لیتے ہیں کیونکہ وہاں پہ ہمیں پیسوں کا فائدہ نظر آ رہا ہوتا ہے. لیکن رشتوں سے بڑا، اس بات کو دل سے سمجھ لیں کہ رشتوں سے بڑا ہمارے لیے جو ایک فائدہ ہے وہ اور کچھ بھی نہیں ہے. فائدہ صرف پیسوں کا نہیں ہوتا. وہ تمام لوگ، وہ تمام رشتے جو ہمارے قریبی ہیں، ان کو نبھانا، ان کے ساتھ اچھی زندگی گزارنا، یہ اس سے بڑا زندگی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. زندگی جو ہے وہ اسی لیے ہمیں دی گئی ہے کہ ہم شعور کے ساتھ اسے گزاریں. تو اپنے شعور کو، اپنے وزڈم کو بلند کرنا ہے، اپنی زندگی کو خوشگوار بنانا ہے. یہی ایک اچھے انسان کے لیے ضروری ہے، اور ایک پرسکون انسان کے لیے. روح کے اندر یہ تمام اویئرنیس اسی طرح موجود ہے. ہمیں صرف اپنے آپ کو اس قابل بنانا ہے کہ ہم اپنے فہم کو اجاگر کریں اور اپنی زندگی کو ہم جذبات کے سہارے پر نہ گزاریں بلکہ فہم کے سہارے پر گزاریں. بہت شکریہ اتنی دیر آپ لوگوں کا ساتھ رہنے کے لیے. وہ تمام لوگ جو ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں، میں ان سب کی بہت زیادہ تہہ دل سے مشکور ہوں. جو ہمیں کامنٹس کرتے ہیں اور جو ہمیں اپنی رائے دیتے ہیں، ان سب کی میں بہت مشکور ہوں. بہت شکریہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. کسی نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہو.